बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल हैं आप सबके। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 10th का इंग्लिश का यूनिट नंबर 1, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ का मुजस्मा। एम्बॉडीमेंट का मतलब होता है मुजस्मा और जस्टिस का मतलब होता है इंसाफ। इंसाफ का मुजस्मा, इसका मतलब यह है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में इंसाफ से हटकर कोई काम नहीं किया। चलिए इसकी उर्दू तर्जुमा जो है हम शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं पैराग्राफ नंबर 1। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ इज़ अ परफेक्ट मॉडल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक मुकम्मल नमूना है। परफेक्ट का मतलब होता है मुकम्मल और मॉडल का मतलब होता है नमूना। एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, उन लोगों के लिए हु वांट टू अटेन गुडनेस। अटेन मतलब हासिल करना, जो हासिल करना चाहते हैं। गुडनेस अच्छाई, पाइटी नेकी, एंड सक्सेस और कामयाबी इन देयर इंडिविजुअल अपनी इनफरादी ज़िंदगी में, एज़ वेल एज़ सोशल लाइफ और इसके साथ साथ माशरती ज़िंदगी में भी। अब इसका हम मुहावरा देख लेते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उन लोगों के लिए जो अपनी इनफरादी और माशरती ज़िंदगी में भलाई, नेकी और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, बेहतरीन नमूना और मिसाल है। पीपल कैन सीक मतलब होता है हासिल करना, ले लेना। लाइट रोशनी, नूर, हिदायत, कोई भी आप इसका मीनिंग कर सकते हैं। पीपल कैन सीक लाइट, लोग रोशनी या नूर हासिल कर सकते हैं फ्रॉम द मैसेज, उस पैगाम से, एंड गाइडेंस और रहनुमाई से, फ्रॉम हिज लाइफ, उनकी ज़िंदगी की। टू अचीव परफेक्शन, अचीव भी हासिल करना होता है, परफेक्शन कमाल, मुकम्मल होना। इन द मॉरल इखलाकी, स्पिरिचुअल रूहानी, एंड सोशल एरियाज ऑफ लाइफ, और माशरती जो पहलू हैं ज़िंदगी की उनमें। लोग जो है अपनी रूहानी, इखलाकी और माशरती ज़िंदगी में कमाल हासिल करने के लिए उनकी ज़िंदगी से पैगाम और रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। He has set very high noble ideals. सेट मतलब होता है कायम करना। उन्होंने कायम किए, वेरी हाई बहुत आला, एंड नोबल इसका मतलब भी आला ही होता है या अच्छे होता है। आइडियल्स मयार, थ्रू हिज प्रैक्टिकल एग्जाम्पल अपनी अमली मिसाल से, फॉर ऑल मैनकाइंड तमाम इंसानियत के लिए, टू फॉलो के वो उसकी पैरवी करें, इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ ज़िंदगी के हर शोबे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम इंसानियत के लिए हर शोबे में पैरवी करने के लिए बहुत आला व अरफा मयार जो है वो कायम किए। यहाँ तक पैराग्राफ नंबर 1 कंप्लीट हो गया। अब हम स्टार्ट करते हैं पैराग्राफ नंबर 2। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव्ड, प्रैक्टिकली मतलब होता है अमली तौर पर करके दिखाया है। प्रूव साबित करना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर यह साबित किया दैट नो वन कुड बी मोर जस्ट, कि उनसे ज़्यादा कोई मुनसिफ नहीं हो सकता, एंड इक्विटेबल और आदिल नहीं हो सकता। इक्विटेबल का मतलब मुसावात करने वाला, आदिल। देन द रसूल ऑफ अल्लाह अलमाइटी, अल्लाह ताला के रसूल से ज़्यादा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अमली मिसाल से ये साबित किया कि अल्लाह ताला के रसूल से ज़्यादा आदिल और मुनसिफ कोई नहीं हो सकता। एज़ अ यंग ट्रेडर, एक नौजवान ताजिर की हैसियत से, ही अर्न द गुड रेपुटेशन, उन्होंने एक अच्छी शोहरत हासिल की या अच्छी शोहरत कमाई, ऑफ बीइंग एन ऑनेस्ट, दयानतदार, फेयर ईमानदार, एंड जस्ट बिजनेसमैन, और मुनसिफ या इंसाफ पसंद कारोबारी शख्स होने की। ही ऑलवेज हैड फेयर एंड जस्ट डीलिंग विद द पीपल, लोगों के साथ उनके जो मामलात थे या लेन देन था वो इंसाफ और अदल पर मबनी था। When the Kaaba was being constructed, जब खाना काबा की तामीर हो रही थी, there across a dispute, एक झगड़ा या तनाज़ा खड़ा हो गया, among the people, लोगों के दरमियान, regarding the black stone, हजर अस्वद के मुतालिक। black stone मतलब होता है हजर अस्वद। जब खाना काबा की तामीर हो रही थी तो लोगों के दरमियान हजर अस्वद से मुतालिक एक तनाज़ा या झगड़ा खड़ा हो गया। ही डिवाइज्ड, डिवाइज्ड का मतलब होता है तजवीज़ करना,
دا موسٹ ایکویٹیبل، سب سے زیادہ معقول یا مناسب، پلان منصوبہ، فار دا سیٹنگ نصب کرنے کا، آف دا بلیک سٹون حجر اسود کے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ مناسب منصوبہ تجویز کیا حجر اسود کو نصب کرنے کا یا حجر اسود کی تنصیب کا، دونوں طرح سے کر سکتے ہیں آپ۔ دس پلیزڈ ایوری ون، اس نے ہر ایک کو خوش کر دیا، اینڈ سیوڈ دیم فرام اے ٹرائبل کنفلکٹ، اور انہیں ایک قبائلی جنگ سے یا قبائلی تنازع سے بچا لیا۔ یہاں تک ہمارا دوسرا پیراگراف بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں تیسرا پیراگراف۔ ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ، اسٹیٹ ہوتا ہے ریاست اور ہیڈ ہوتا ہے سردار۔ مدینہ کی ریاست کے سردار ہونے کی حیثیت سے ہی ڈیسائیڈڈ آل کیسز آن میرٹ، انہوں نے تمام جو فیصلے تھے وہ میرٹ پر کیے۔ میرٹ کا ویسے اردو ترجمہ استحقاق ہوتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو میرٹ بھی لکھ دیں تو وہ غلط نہیں ہوگا۔ انہوں نے تمام فیصلے جو ہیں وہ میرٹ پر کیے، ود جسٹس، انصاف کے ساتھ، اینڈ ایکویٹی اور مساوات کے ساتھ، ارسپیکٹو آف کلر، کریڈ اور ریس، رنگ، نسل اور عقیدے سے بالا تر ہو کر۔ ونس اے قریش وومن واز فاؤنڈ گلٹی آف اسٹیلنگ، ایک مرتبہ قریش کی ایک عورت جو تھی وہ چوری کے جرم میں پکڑی گئی۔ سم پیپل وانٹیڈ ٹو سیو ہر، کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کو بچانا چاہتے تھے، فرام پنشمنٹ، سزا سے، ان آرڈر ٹو پروٹیکٹ، حفاظت کرنے کے لیے، دی آنر آف دا فیملی آف قریش، خاندان قریش کے عزت کی یا وقار کی۔ تو کچھ لوگ جو ہیں وہ خاندان قریش کی وقار کی حفاظت کرنے کے لیے اس کو بچانا چاہتے تھے۔ دے آسکڈ حضرت اسامہ بن زید، انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے کہا، ٹو انٹرسیڈ، کہ وہ اس کی طرف کہ وہ معافی کی درخواست دیں، آن ہر بہاف، اس کی طرف سے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریکویسٹڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹو فارگیو، حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ اس کو معاف کر دیا جائے۔ دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویری فیورسلی سیڈ، فیورسلی مطلب بہت غصے میں ہونا، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت غصے سے کہا، بنی اسرائیل واز ruined بیکاز آف دس، بنی اسرائیل جو تھے وہ اسی وجہ سے تباہ و برباد ہو گئے تھے۔ دے اپلائڈ لا ٹو دا پور، وہ غریب پر قانون نافذ کرتے تھے، اینڈ فارگیو دا رچ، اور امیر کو معاف کر دیتے تھے۔ ہاں جی، تھرڈ پیراگراف کمپلیٹ۔ اب فورتھ سٹارٹ کرتے ہیں۔ ڈیورنگ دا سرمن این انصاری سینگ سم مین فرام دا ٹرائب آف بنو طالبہ، ایک خطبے کے دوران، سرمن ہوتا ہے خطبہ، ایک انصاری جو تھا وہ بنو طالبہ کے کچھ لوگوں کو دیکھ رہا تھا، سٹنگ دیئر، جو وہاں پر بیٹھے تھے، stood up، وہ شخص جو تھا پھر کھڑا ہو گیا، اینڈ pointed toward them، اور ان کی طرف اشارہ کیا، اینڈ said، اور کہا، اور رسول آف اللہ، اے اللہ کے رسول، their ancestors، ancestors ہوتا ہے آباء و اجداد، their ancestors killed a member of our family، ان کے آباء و اجداد نے ہمارے خاندان کے ایک شخص کو قتل کیا تھا۔ we appeal to you، ہماری آپ سے درخواست ہے، to get one of them hanged، کہ کسی ایک کو پھانسی پر لٹکایا جائے، in exchange for that، اس کے بدلے میں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم replied، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، the revenge of the father cannot be taken on his son، کہ باپ کا جو بدلہ ہے وہ بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا۔ ہاں جی، آج ہم صرف 4 پیراگراف پڑھیں گے تاکہ آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں اور یاد کر سکیں۔ انشاءاللہ باقی کے جو 4 پیراگراف ہیں وہ نیکسٹ لیسن میں پڑھیں گے۔ اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ، اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیسن کی ویڈیو جو ہے تو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ اس سے مستفید ہوتے رہیں۔ بہت شکریہ۔